Shadke Brekiran Ma Gappati Brele Babata, मैं बानुक ब्रेले बाबता चीज़ी गुश गया मारा मारमी पापा मिचिकर बानुक की करजूस कने किची गुश गया जी। शबाना जी आप क्या कह रही थी? जी मैं ये कह रही थी कि हमारे माशरे में सोसाइटी ने तो बहरहाल इस वक्त को बहुत वाज़ेह किया हुआ है कि एक नाबीना शख्स जितना भी पढ़ा लिखा होगा वो किसी काबिल नहीं है, जबकि एक जाहिल शख्स को जो कि क्योंकि उसकी आंखें सही हैं वो देख सकता है, लिहाजा वो माशरे का एक अहम फर्द है। अच्छा। जबकि नाबीना शख्स को ये मतलब नहीं कहा जाता, वो जितना ही पढ़ लिख ले। अच्छा, ब्रेल स्टूडेंट्स जो होते हैं वो आसानी लिख पढ़ सकते हैं या आप उन्हें मतलब आप ऐसा कोई थ्योरी होती है कि उनके हाथ पकड़ के आप उन्हें लिखना सिखाते हैं, ऐसा कुछ? जी, ब्रेल सिस्टम शुरू में तो डॉट से याद करवाने के बाद जब लिखना शुरू किया जाता है तो क्योंकि ये स्लेट की मदद से उन्हें डॉट सिखाए जाते हैं कि 1 2 3 राइट हैंड पर है और 4 5 6 लेफ्ट हैंड पर है, तो उन्हें अच्छी तरह समझाया जाता है और पेपर निकाल के, क्योंकि वो लेफ्ट पलट जाती है उसकी, तो लिहाजा वो सिम्ट भी चेंज हो जाती है, यानी कि उल्टे हाथ पे आ जाता है 1 2 3 और सीधे हाथ पे आ जाता है 4 5 6। और जब ये डॉट समझ लेते हैं उसके बाद वो अपने आराम से अलिफ बेते से या ABCD या जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, और ये हाथ पकड़ के यहाँ बच्चों को शुरू में सिखाया जाता है। अच्छा, वो जो टीचर सिखाते हैं वो भी खुद भी नाबीना होते हैं? जी, साइटेड भी होते हैं, लेकिन जो ब्लाइंड एक ब्लाइंड को सिखा सकता है खुसूसन ब्रेल, वो साइटेड नहीं सिखा पाते। अच्छा, तो हम आपसे ये पूछना चाहेंगे कि ब्रेल ग्रेड 1 एंड ग्रेड 2 में क्या फर्क है? देखिए, ग्रेड 1 जो है सिंपल ब्रेल है, यानी कि ABCD पूरी कंप्लीट, ठीक है, अलिफ बे ते से अलिफ से ये तक पूरा है, क्योंकि अब हम एक लिखना है अलिफ ये काफ, ये 3 हर्फ 3 सेल में आकर एक लफ्ज मुकम्मल हुआ, ठीक है। अगर हम बहुत लिखना चाह रहे हैं बे है ते, ये भी 3 सेल में कंप्लीट हुआ, तो इसमें क्या हो रहा है, ये तो है ग्रेड 1 सिंपल ब्रेल, मतलब बच्चे आसानी से लिख लेते हैं, जब कंप्लीट हो जाती है उनकी ब्रेल ABCD या अलिफ से ये तक, तो वो लिख लेते हैं कि अल्लाह एक है या जो भी हम 4 बहन भाई हैं, या भी। लेकिन इस सिस्टम में ये ग्रेड 1 कहलाता है, इस सिस्टम में वक्त भी ज्यादा लगता है और टाइम मतलब ये है कि हमारे पेपर भी जगह की भी काफी हो जाती है। हम तो इस चीज को थोड़ा शॉर्ट कर दिया गया है कि अगर हम एक लिख रहे हैं तो सिर्फ डॉट 1 ये एक पढ़ा जाएगा, अगर बहुत लिखना है तो सिर्फ बे, इसी तरह पे के साथ ये कि पे रे मिलाएंगे तो पर पढ़ा जाएगा सिंपल ग्रेड 1 में, लेकिन अगर ग्रेड 2 में इसी चीज को लिखा जाएगा तो खाली पे पर की पहचान होगा, ये पर लिखा हुआ है। अच्छा, तो ये है हाँ, वक्त और समझे जगह दोनों ही की बचत है इसमें ग्रेड 2 में। जितनी भी तालीमी किताबें होती हैं, जितनी भी तालीमी किताबें जो आम तौर पर तालीमी किताबें होती हैं वो ब्रेल में बनती हैं, उनकी कॉपी? नहीं, सारी तो नहीं बन पाती, बहुत मुश्किलात का सामना है हमें इसमें, क्योंकि हमारे यहाँ प्रेस सिर्फ एक है। अच्छा। और उसमें जाहिर है इतना नहीं हो सकता। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगी कि आप मजीद ये कहना चाहेंगी कि प्रेस हो आपके इदारे के लिए कि ज्यादा तालीमी किताबें आएँ और बने? जी, इसमें तो ये है कि हमें प्रेस की भी अशद जरूरत है, क्योंकि हमारे पास तो तकरीबन मैट्रिक तक की किताबें मिल जाएं तो बहुत है, वरना तो इंटर BA MA की किताबें हम लोगों को रिकॉर्ड करवानी पड़ती हैं, और अगर हमारे पास प्रेस की सहूलत मौजूद हो तो ये किताबें हम लोग अपने प्रेस में हमें आसानी मिल जाएंगी और हम लोग पढ़ लिख सकते हैं खुद से। गोलीचारू का गिंदगी की चिंचो मुश्किल इशाना चिंचो ग्रहणी बले अंगा भी दीवार हो गया ब्रेले बाबता के लूटा केशानी पे मर्दों केवती चम्मानी रोकंची जेबारा आ तालीमंची महरूम मबा नुमावती बानुकरा सवाल जुस्कनी ब्रेल इदारे में एडमिशन लेने के लिए बच्चे की क्या एज रिक्वायर्ड है, क्या एज होनी चाहिए उसकी मैक्सिमम? देखिए, ब्लाइंड बच्चे को जो है इदारे में एडमिशन की इसलिए एज नहीं हो सकती क्योंकि ब्लाइंड होने की कोई एज नहीं है। अब मैं इंटर के बाद ब्लाइंड हुई थी तो मेरी एज एक इदारे में या स्कूल में तालीम लेने एडमिशन की तो नहीं थी, तो इसलिए ये तो ब्लाइंड, हाँ, जिस घर में बॉर्न ब्लाइंड बच्चे हैं उन्हें कोशिश करनी चाहिए कि 2.5-3 साल तक के बच्चे को आराम से वो अपने मालूमात करें और इदारों में एडमिशन करवा दें ताकि वो अपने एक सही वक्त पे ब्रेल भी सीखें और अपनी तालीम को जारी रखें। अच्छा, ये जो आम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी में यहाँ पे ब्रेल सब्जेक्ट होता है?
ہاں لیکن سب میں نہیں ہے یہ, یونیورسٹی میں تو ہے لیکن تمام اسکولوں میں یا کالج میں یہ نہیں ہے. کچھ اسکول یا کالج ایسے ہیں جن میں یہ بطور اختیاری مضمون شامل ہے. اچھا, تو ہم اپنی یسرا سے جو ہماری بریل کی اسٹوڈنٹ ہیں, یسرا گنا مالاتی سوال گپتران کنی. یسرا آپ بریل اسٹوڈنٹ ہیں, ٹھیک ہے, آپ مزید اپنے ادارے کے لیے کیا کرنا چاہیں گی؟ آپ کیا چاہیں گی کہ آپ کے ادارے کو کیسا سپورٹ ملے؟ جیسے کہ انہوں نے کہا کہ کتابیں پوری نہیں بن پاتی, اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گی؟ جی ہمیں چاہیے, ہماری کتابیں پوری نہیں ہو پاتی ہیں, اس وجہ سے ہمیں بھی بہت مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ ہماری 8 کلاس کا کورس بھی انکمپلیٹ ہے اور کچھ بکس ہیں جو نہیں ہیں, کچھ ہیں جو ہیں ٹیچرز لکھتی ہیں محنت سے, وہ لکھنے میں اتنا ٹائم لگتا ہے, پھر وہ لکھ کے پڑھانا اتنا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, اس میں ہمارا کورس بھی کمپلیٹ نہیں ہو پاتا ہے. ہاں اس لیے جس سے یہ مشین جو پریس جی ہم اویلیبل نہیں ہے بٹ ہونی چاہیے کیونکہ بہت مشکل ہوتی ہے, بریل سے لکھنے میں بہت ٹائم لگ جاتا ہے اور ہمارے ٹیچرز کے پاس اتنا ٹائم تو ہوتا ہے کہ وہ لکھ لیں لیکن کتنی بکس لکھیں گی. اچھا, اس لیے ہونا چاہیے وہ. تو یہ جو آپ کا ادارہ ہے جی. اس میں فائنینشلی سپورٹ آپ کو کہاں سے ملتی ہے؟ گورنمنٹ ہے یا نہیں, ہمارا ادارہ ڈونیشن یا مخیر افراد کے تعاون سے چلتا ہے. اچھا, ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے صرف جہاں تک مجھے 2005 میں ہمیں گرانٹ ملی تھی 1 کروڑ روپے کی وزیر اعلیٰ سندھ ارباب رحیم صاحب سے. اچھا, جبکہ یہی چیز ہمیں 2008 میں انہوں نے یوسف رضا گیلانی صاحب نے منظور کرائی تھی لیکن وہ ابھی تک بیوروکریسی کے ہاتھ میں ہے, وہ ہم تک نہیں پہنچی. اچھا, بریل سسٹم میں ایسے ادارے بھی ہیں جو گورنمنٹ سپورٹ کی بنا پر چلتی ہیں؟ ہیں تو لیکن میرے علم میں نہیں ہے. آپ کا جو انسٹیٹیوٹ ہے, آپ کا جو ادارہ ہے, اس ہمارا میں تو ڈونیشن پر چلتا ہے. ڈونیشن پہ چلتا ہے, بچہ بآسانی ایڈمیشن لے سکتا ہاں ہے. جی. اچھا, گولی چارو کا انچو کے مہشکوں میں بانو کا گو کہ بریل ادارے گما گورنمنٹ سپورٹ نہیں نیس تھی بلے مال اوٹیں کہ گورنمنٹ انچے ادارے نہ زیادہ سپورٹ بیدا کہ اما چوک اما مردم کے چمانی روکن چے زبرا نابینا یا ای چیزا مانو گزانا گائنی زندے تہا بیتی او ای چیزیں تو اگر گورنمنٹ ایشانی مدد بکنتی گورا ایشانا زیادہ سپورٹ ملی چاہیے کہ وقت سر وقت انچو محنت کن گایا گورا اگر گورنمنٹ سپورٹ ایشانا بھی گورا میں چاگرتے تہا انشاءاللہ میں ملک تہا انچین چوک نبنتے کی تعلیم انچی وانو گزانگان چی محروم بیمانی موتی بانو کارا مزید سوال کنیم ایمہ بتا جی شبانہ. بریل جو ہے, بریل سسٹم یہ ہر زبان میں ہوتی ہے, ہر زبان میں اس کی تعلیم دی جاتی ہے؟ جی ہاں, بریل اردو میں بھی ہے, انگلش میں ہے, میتھ ہے, عربی ہے, اب اس پر سندھی بھی ہے, اب اس پر بلوچی میں کام ہو رہا ہے ابھی. اچھا, بلوچی میں بھی اس پہ کام ہو رہا ہے؟ کام ہو رہا ہے, تو یہ انشاءاللہ جلدی یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. بلوچی تعلیم دی جائے گی اسٹوڈنٹ کو. اچھا, تو یہ جو آپ بریل زبان میں لکھنا یہ کون کریٹ کرتا ہے, یہ کون بناتا ہے بریل زبان میں تعلیم آگے بڑھانا؟ مطلب یہ آپ خود سے ہی؟ جی ہاں, یہ مطلب ہم ٹیچرز ہی کرتے ہیں سارے کام, پھر یہ کہ اسٹوڈنٹ سیکھ لیتے ہیں, پھر آگے وہ لوگ بھی اسی طرح کرتے رہتے ہیں, اسی طرح یہ بریل زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی آ رہی ہے. اچھا, پڑھاتے رہتے ہیں. یعنی کہ آپ لوگ اپنے ادارے میں بلوچی تعلیم کو بھی آگے رکھنا چاہتے ہیں, بلوچی بریل کو اس کو بھی آگے رکھنا چاہتے ہیں. بریل میں قرآن شریف بھی پڑھائی جاتی ہے؟ جی, قرآن شریف بھی پڑھائی جاتی ہے بریل میں, اور میں نے تو اگر میں غلط نہیں ہوں تو میرے خیال میں 12-13 بچیوں کو قرآن پاک ختم کرا دیا ہے. ماشاءاللہ, یہ تو بہت بڑی بات ہے. اچھا, وقت آ گیا ہے کہ ہم لیں ایک چھوٹا سا بریک. گولی چارو کا موتی گپترانا دیما برین بھلے واپا کسانی بریک کے وعدت کا میں گما بھی بیتا.